अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमरीकी फौज ने बुध के रोज बताया है कि उसके 2 फौजी एहलकार अफगानिस्तान में हेलीकॉप्टर के हादसे में हलाक हो गए हैं। समाजी राब्तों की मारूफ वेबसाइट फेसबुक ने हुकूमत पाकिस्तान की दरखास्त पर कार्रवाई करते हुए मुल्क भर में हजारों फेसबुक पेजेस, पोस्ट्स और दीगर मवाद तक रसाई रोक दी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने वाज़ेह किया है कि सूबे खैबर पख्तूनख्वा में कायम फौज के हिरासती मराकज आइन के तहत न हुए तो आर्टिकल 245 के तहत तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलेगा। पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन अप्रैल सन 2020 से अमरीका के लिए बराह रास्त परवाजें एक बार फिर शुरू कर रही है। भारत के वज़ीर दाखिला अमित शाह ने दावा किया है कि भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में हालात मामूल पर आ गए हैं और वादी के किसी पुलिस स्टेशन की हुदूद में कर्फ्यू नाफिज नहीं है। इसराइली फौज का कहना है कि उसके जंगी तैयारों ने बुध के रोज दमिश्क से बाहर दर्जनों ईरानी और शामी फौजी ठिकानों को निशाना बनाया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि ईरान में होने वाले पुरतशद्दुद मुजाहिरों में असलहे के आज़ादाना इस्तेमाल की इतलात हैं, जिसके नतीजे में मुबैना तौर पर दर्जनों अफराद हलाक हुए हैं। और जर्मनी की खुसूसी पुलिस फोर्स ने मंगल को एक फ्लैग पर छापा मारकर एक शामी पनागुज़ीं को हिरासत में ले लिया है। और अमरीकी अवानी नुमाइंदगान की कमेटी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे की तहकीकात में बुध के रोज यूरोपियन यूनियन के लिए अमरीकी सफीर गॉर्डन सॉन्डलैंड की समाअत करेगी। ये थी शायद सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे के बाद। अमरीकी फौज ने बुध के रोज बताया है कि उसके 2 फौजी एहलकार अफगानिस्तान में हेलीकॉप्टर के हादसे में हलाक हो गए हैं। हादसे की वजूहात जानने के लिए तहकीकात हो रही है, लेकिन एक सरकारी ऐलान के मुताबिक इब्तदाई इत्तलात ये इशारा नहीं देती कि हेलीकॉप्टर किसी गोली का निशाना बना है। ताज़ा तरीन हलाकत के बाद अफगानिस्तान में फौजी कार्रवाइयों से मुताल्लिका अमरीकी फौजियों की हलाकतों की तादाद 18 हो गई है। इससे पहले तालिबान बागियों ने दावा किया कि उनके जंगजुओं ने अमरीकी फौजी हेलीकॉप्टर चिनूक को मशरक़ी अफगानिस्तान सूबे लोगर में मार गिराया है। समाजी राब्तों की मारूफ वेबसाइट फेसबुक ने हुकूमती पाकिस्तान की दरखास्त पर कार्रवाई करते हुए मुल्क भर में हजारों फेसबुक पेजेस, पोस्ट्स और दीगर मवाद तक रसाई रोक दी है। ये पोस्ट्स मुबैना तौर पर पाकिस्तान के कवानीन की खिलाफ वर्जी के इल्जाम में ब्लॉक की गई हैं। फेसबुक ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें इंकिशाफ किया गया है कि पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी की दरखास्त पर फेसबुक ने कार्रवाई करते हुए रवां साल के इब्तदाई 6 माह में मुतादिद फेसबुक पेजेस और दीगर मवाद ब्लॉक कर दिए हैं। फेसबुक ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तानी हुक्काम की दरखास्त पर उन्होंने गुज़श्ता साल 1 जुलाई से 31 दिसंबर के दौरान 4000 से जायद फेसबुक पोस्ट्स और दीगर मवाद ब्लॉक किया, जबकि रवां साल 1 जनवरी से 30 जून तक ये तादाद 5690 तक पहुंच गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने वाज़ेह किया है कि सूबे खैबर पख्तूनख्वा में कायम फौज के हिरासती मराकज आइन के तहत न हुए तो आर्टिकल 245 के तहत तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिलेगा। चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स बुध को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फाटा पाटा एक्ट और एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर ऑर्डिनेंस सन 2019 से मुतालिक केस की समाअत के दौरान दिए। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा है कि अदलिया आजाद है और कानून के मुताबिक फैसले कर रही है। उनका कहना था कि हमारे सामने कोई इंसान नहीं बल्कि कानून ताकतवर है। इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के बयान पर खुलकर तबसरा किया। पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन अप्रैल सन 2020 से अमरीका के लिए बराह रास्त परवाजें एक बार फिर शुरू करेगी।
PIA نے 2 سال پہلے مالی خسارے کی وجہ سے اس روٹ کی پروازیں بند کر دی تھیں۔ تب امریکہ کے لیے پروازیں پہلے مانچسٹر ایئرپورٹ پر اترتی تھیں اور سیکیورٹی چیک کے بعد نیو یارک پہنچتی تھیں۔ پاکستانی میڈیا کے مطابق PIA نے براہ راست پروازوں کے لیے امریکی حکام سے اجازت طلب کر لی ہے اور انہیں دستاویزات فراہم کرنے کے علاوہ پروگرام سے آگاہ کیا جا رہا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ امریکی ہوم لینڈ سیکیورٹی کی ٹیم اس سلسلے میں پاکستان کا دورہ کر چکی ہے، جس میں اس نے کراچی اور اسلام آباد سے براہ راست پروازوں کے امکانات کا جائزہ لیا تھا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکی ٹرانسپورٹ سیکیورٹی ادارے کے حکام نے پاکستانی ہوائی اڈوں اور طیاروں کا معائنہ کیا اور انہیں تسلی بخش قرار دیا۔ بھارت کے وزیر داخلہ امت شاہ نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں حالات معمول پر آ گئے ہیں اور وادی کے کسی پولیس اسٹیشن کی حدود میں کرفیو بھی نافذ نہیں ہے۔ بدھ کو بھارتی پارلیمنٹ کے ایوان بالا راجیہ سبھا میں کشمیر کی تازہ ترین صورتحال پر رپورٹ پیش کرتے ہوئے امت شاہ نے کہا کہ جموں و کشمیر میں انٹرنیٹ اور مواصلاتی رابطوں کی مکمل بحالی کا اختیار مقامی انتظامیہ کو دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انٹرنیٹ سروس کی بحالی قومی مفاد سے بالاتر نہیں ہے۔ امت شاہ نے الزام عائد کیا کہ پاکستان جموں و کشمیر میں مختلف کارروائیوں کی سرپرستی کر رہا ہے، لہذا سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر جب مقامی انتظامیہ سمجھے گی کہ مواصلاتی رابطے بحال کر دیے جائیں تو اس پر عمل درآمد ہو جائے گا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ اس کے جنگی طیاروں نے بدھ کے روز دمشق سے باہر درجنوں ایرانی اور شامی فوجی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا ہے۔ فوج کا کہنا ہے کہ یہ ٹھکانے، جن میں زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل، ہتھیاروں کے ڈیپو اور ایران کی ایلیٹ قدس فورس سے تعلق رکھنے والے ہیڈ کوارٹر شامل ہیں۔ شام کے حکومتی میڈیا نے بتایا ہے کہ فضائی حملے میں 2 شہری ہلاک ہوئے ہیں، لیکن برطانیہ میں قائم شام کے انسانی حقوق کے نگراں ادارے کا کہنا ہے کہ اسے معلوم ہوا ہے کہ ان فضائی حملوں میں 11 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ایران میں ہونے والے پرتشدد مظاہروں میں اسلحے کے آزادانہ استعمال کی اطلاعات ہیں، جس کے نتیجے میں مبینہ طور پر درجنوں افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے کے ترجمان رابرٹ کالویل نے منگل کو کہا کہ ملک بھر میں انٹرنیٹ سروس کی بندش کے سبب ہلاکتوں کی درست تعداد معلوم کرنا اور ان کی تصدیق کرنا انتہائی مشکل ہے، لیکن ان کے بقول ایران کے مقامی ذرائع ابلاغ اور بعض دیگر ذرائع سے ملنے والی اطلاعات سے یہ شبہ ہے کہ ملک بھر میں درجنوں افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مظاہروں کے دوران متعدد افراد زخمی ہوئے ہیں اور تقریباً 1000 سے زائد مظاہرین کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ جرمنی کی خصوصی پولیس فورس نے منگل کو ایک فلیٹ پر چھاپہ مار کر ایک شامی پناہ گزین کو حراست میں لے لیا ہے۔ حکام کے مطابق امریکہ سے ملنے والی انٹیلیجنس اطلاعات میں بتایا گیا تھا کہ ملزم ایک حملے کی منصوبہ بندی میں مصروف تھا۔ ایک بیان میں وفاقی استغاثہ نے کہا کہ 26 برس کا یہ سخت گیر اسلام پسند مبینہ طور پر حملے کا ارادہ رکھتا تھا تاکہ کثیر تعداد میں لوگوں کو ہلاک اور زخمی کیا جا سکے۔ ملزم کا نام ظاہر نہیں کیا گیا ہے۔ ایک عالمی جائزے کے مطابق ماحولیاتی تبدیلیوں کے باعث سن 2050 تک دنیا کی معیشت کو لگ بھگ $8 کھرب تک نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اکانومسٹ انٹیلیجنس یونٹ کے جاری کردہ انڈیکس میں دنیا کے 82 ممالک کی معیشتوں کا جائزہ پیش کیا گیا ہے۔ ماہرین نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ دنیا بھر میں ماحولیاتی تبدیلیوں کے باعث قحط سالی، سیلاب، پیداوار میں کمی اور انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے۔ بڑھتے ہوئے درجہ حرارت سے سن 2050 تک ان ممالک کی معیشت کو مجموعی قومی پیداوار GDP میں $8 کھرب یعنی 3% کمی آ سکتی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔